बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। 2-3 डेवलपमेंट्स हैं, बहुत क्विकली मैं कोशिश करूंगा आपके सामने सब की सब रखूं और इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करें जिसमें सियासी डेवलपमेंट्स तेज हो रही हैं और इसी का दर्जा हरारत हमें नजर आ रहा है टॉक शोज में, डिस्कशंस में, सोशल मीडिया पर रिएक्शंस में तलखी बढ़ रही है और ये इसी सियासी गर्मा गर्मी का नतीजा है। ये आगे जाकर और बढ़ेगी और गंद मचेगा और इस गंद मचने की फिजा में एक तो आपको ये बता दूं कि मुराद सईद साहब से पहली माफी मांग ली गई है जो कुछ लुच्चर किस्म की सहाफत हुई थी उस शो के बाद। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि इमरान खान साहब को, वजीर आजम साहब को, उनके अहम तरीन इत्तेहादी ने मुश्किल वक्त है, मैंने आपसे बार बार कहा है कि जब मुश्किल वक्त आता है तो ये जो इत्तेहादी होते हैं ये देखते हैं लोहा गर्म है, हथौड़ा मारने का वक्त यही है, जो निकाल सकते हो निकाल लो। तो ये फिर ऐसे मौके पर जो है वो अपने भाव बढ़ाने के लिए, अपनी वैल्यू बढ़ाने के लिए, अपना शेयर बढ़ाने के लिए ब्लैकमेल करते हैं, मौका देख के ये सियासत करते हैं, ये मौका देख के अपनी जो भी वैल्यू बढ़वानी है वो बढ़वा लेते हैं, कोशिश करते हैं उसकी, कई दफा हो जाती है कई दफा नहीं होती। तो इस वक्त इमरान खान साहब को उनके इत्तेहादियों ने ब्लैकमेल करना शुरू किया है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और साथ में फजलुर रहमान साहब को टका सा, बिल्कुल टका सा जवाब मिला है, ये भी मैं आपके हवाले कर दूं। ये टका सा जो जवाब है ये अभी पब्लिक नहीं हुआ है लेकिन ये लीक हो गया है, तो इस बारे में मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, फजलुर रहमान साहब की बात कर लेते हैं। सबसे पहले फजलुर रहमान साहब जाके मिले चौधरीयों से, चौधरी शुजात हुसैन साहब से, चौधरी परवेज इलाही साहब से, और फजलुर रहमान साहब ने उनसे ये कहा कि आप तहरीके अदम एतमाद में हमारा साथ दें। लंदन से मियां नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि मैं जाके आपसे बात करूं और मैं आपके पास आ गया हूं बात करने के लिए, मैं तो आपका पुराना दोस्त हूं, तो आप हमारा साथ दें। ये देखिए ये जो हुकूमत है ये नहीं चल रही, इनसे मुल्क नहीं चल रहा और ये मुसीबत बन चुके हैं, तो आप हमारा साथ दें इनको घर भेजने के लिए। ये फजलुर रहमान साहब ने बातें की जो बताई भी गई और कहा कि हमारा साथ दें। फजलुर रहमान साहब ने यह भी कहा कि अगली हुकूमत में अब जो चीजें पता चल रही हैं अंदर से कि अगली हुकूमत में मिलकर आएंगे, मियां साहब आप हम और हुकूमत बनाएंगे और आपको पंजाब में बड़ा फायदा होगा, आपको पंजाब में बड़ा फायदा होगा, मरकज में भी आपको बड़ा फायदा होगा, आपको इस हुकूमत में जितना इत्तेहाद में रहते हुए फायदा है उससे ज्यादा फायदा होगा। यह फजलुर रहमान साहब ने चौधरी बिरादरान से कहा और चौधरी बिरादरान ने फजलुर रहमान साहब को जवाब दिया कि हमने जो जवाब आसिफ अली जरदारी साहब को दिया था, आप आए हैं, आपका शुक्रिया, हमारा जवाब आपके लिए भी वही है कि हम इस हुकूमत के इत्तेहादी हैं और यह हुकूमत जब तक इसकी मुद्दत है हम इस हुकूमत के इत्तेहादी हैं। यह मुद्दत मुकम्मल होगी, हम हालात देखकर अपना फैसला करेंगे, लेकिन अभी हम इस हुकूमत के इत्तेहादी हैं। साथ ही आप लोग क्या करने जा रहे हैं ये आप लोगों के अपने दरमियान अभी क्लियर नहीं है। पीपल्स पार्टी वाले अलग हैं, आप लोग अलग हैं, मियां साहब लंदन में बैठे हैं, तो चीजें क्लियर होनी चाहिए, क्लैरिटी आनी चाहिए। तो प्लान क्या है आपका? इस पर फजलुर रहमान साहब ने कहा कि आपको प्लान बताएंगे मियां शहबाज शरीफ साहब। मियां शहबाज शरीफ साहब आज चौधरियों से मिलने जा रहे हैं कोई 14 बरस के बाद उनकी क़यामगाह पर, और ये जो मुलाकात है इसमें मियां शहबाज शरीफ साहब वो भी ताउन मांगेंगे तहरीक अदम एतमाद के सिलसिले में। अभी तक इनका प्लान पूरी तरह से अनाउंस नहीं है। ये पंजाब में लाएंगे उस्मान बुज़दार साहब के खिलाफ, ये असद कासर साहब के खिलाफ कौमी असम्बली में लाएंगे तहरीक अदम एतमाद, इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाएंगे कौमी असम्बली में। क्या करना है अभी ये मुकम्मल क्लियर नहीं है, ये अपना होमवर्क करें। फजलुर रहमान साहब ने इस बात का ऐलान कर दिया था। अब इन हालात में इमरान खान साहब को उनकी अहम तरीन इत्तेहादी बाप पार्टी ने, बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया है और जरा धड़ल्ले के साथ खुलेआम ब्लैकमेल किया है। एक तो होता है मुलाकात होती है, एक होता है कि इत्तेहादी जाकर मिल लेते हैं ऑपोजिशन के लोगों से या दूसरी पार्टी से और ये बताते हैं कि जरा गौर कीजिए हमारे बारे में, हम क्या चाहते हैं, हम आपको आपसे तो मुलाकात में बताते रहते हैं, अगर आप नहीं मानेंगे तो हम इनसे मुलाकात कर रहे हैं, क्लियर इशारा दे रहे हैं, हम इस तरफ जा सकते हैं, तो आप जरा गौर कीजिए हमारे बारे में। लेकिन ये नहीं किया गया, बाप पार्टी की जानिब से किया यह गया कि सेनेट में तकरीर की गई और तकरीर करते हुए बाप पार्टी के सेनेटर उमर ज़ई साहब ने यह कहा कि हम उतनी नुमाइंदगी चाहते हैं जितनी हमारा हक है। उन्हें यह लगता है कि उन्हें उनके नंबर्स की बुनियाद पर विफाकी काबीना में कम नुमाइंदगी दी गई है, तो उन्होंने कहा कि हमें हमारी
طاقت کے مطابق اسٹرینتھ کے مطابق نمائندگی دی جائے اور گزشتہ 3.5 سال کے دوران وفاقی سطح پر بلوچستان عوامی پارٹی کی نمائندگی کم رہی ہے تو ہمیں نمائندگی ہماری بڑھائی جائے. اور یہ انہوں نے عمران خان صاحب کو ان حالات میں پیغام دیا ہے کہ ہماری نمائندگی بڑھائیں. اب عمران خان صاحب اس پر میرا یہ خیال ہے کہ 2 آپشنز ہو سکتے: جواب دیں اور کہیں کہ نہیں بڑھاتے، آپ بلیک میل کر رہے ہیں مجھے، میں آپ کی نمائندگی نہیں بڑھاتا، جو آپ کی تعداد ہے وفاقی کابینہ میں وہی رہے گی، اس وقت ان حالات میں اس سے آگے نہیں جائیں گے. ایک چیز. دوسری پاسبلٹی، عمران خان صاحب یہ نمائندگی بڑھا دیں وفاقی کابینہ میں ان کی، جہاں اتنی بڑی کابینہ ہے وہاں 1-2 کے اور آ جانے سے کیا ہو جائے گا، تو عمران خان صاحب کی نمائندگی بڑھا دیں. نمائندگی بڑھانے سے کوئی اور اتحادی بھی کہے گا کہ ہماری بھی نمائندگی بڑھائیں. ایم کیو ایم بھی کہہ رہی ہے ہم سے اتنا حساب مانگیں جتنی ہماری نمائندگی. ایک تو وزارت ہے ہمارے پاس، فاروق نسیم صاحب تو عمران خان صاحب نے اپنی چوائس پر شامل کی ہیں. ہماری تو ایک وزارت ہے جو اس پہلے خالد مقبول صدیقی صاحب کے پاس تھی، اب امین الحق بھائی کے پاس ہے، تو ہم سے اتنا حساب مانگیں. ایم کیو ایم بھی کہہ سکتی ہے. عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے اتحادیوں کو منائیں یا وزارت دے کر منائیں. اس وقت عمران خان صاحب کو سیاست کرنی چاہیے ویسے جیسے سیاست ہو رہی ہے. یعنی یہ لوگ جو ایک دوسرے کے ازلی دشمن ہیں یہ مل جائیں، ملنے کے بعد بھی بلاول ٹھکائی کر دے اور کہے ہم تو یہیں پر ہیں، ہم بھاگے نہیں ہیں، پکڑ سکتے ہو پکڑ لو. یہ ایک دوسرے کو ذلیل کر دیں، اس کے بعد دوبارہ مل لیں، پھر مل لیں. اور فضل الرحمان صاحب جو ہیں انہوں نے اس سے پہلے دونوں الیکشنز میں، 2008 کے الیکشن میں بھی 13 کے الیکشن میں بھی یہ کہا تھا کہ دھاندلی ہوئی ہے، شدید دھاندلی ہوئی ہے. 2013 کے الیکشن کے بارے میں فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا کہ ایسی دھاندلی، اور یہ آن ایئر موجود ہے سلیم صافی صاحب کے پروگرام میں، یہ انٹرنیٹ پہ موجود ہے ویڈیو، ایسی دھاندلی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی. میاں نواز شریف کی جیت پہ کہا تھا. اور پھر یہ لوگ ساتھ بیٹھ جاتے، یہ لوگ باہم شیر و شکر ہو جاتے. تو کیوں عمران خان اصولی سیاست کریں کہ جی میں این آر او بھی نہیں دوں گا، میں ان کے بندے بھی توڑیں، ان کے بندے بھی توڑیں، اتحادیوں کو منائیں اور جو فیزیں نکالیں، اس فیز کو نکالنے کے بجائے اپوزیشن ان کے لوگ توڑ لیں. عمران خان اس سے پہلے اگر اس وقت کوئی کمپرومائز بنتا ہے اس وقت کر لیں، چلتا ہے. ویسے عام حالات میں نہیں چلتا لیکن اس وقت کر لیں چلتا ہے. جیسی سیاست ہو رہی ویسی سیاست کرنی چاہیے. یو ہیو ٹو پلے دا گیم بائی دا رولز آف دا گیم. تو یہ ٹھیک ہے، اسی طرح سے کرنا چاہیے. اور پھر میں آپ کو بتا دوں مراد سعید صاحب سے پہلی معافی مانگ لی گئی ہے. غریدہ فاروقی صاحبہ کے پروگرام میں جو ہوا، گھٹیا ترین جملے کہے گئے محسن بیگ صاحب کی جانب سے، اور اس کے بعد محسن بیگ کے ان جملوں کے بعد باقی تمام لوگوں نے اس میں حصہ ڈالا، اور حصہ ڈالا ساتھ میں جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب نے بھی. امجد شعیب صاحب نے اب اپنے ان جملوں پر معافی مانگ لی ہے، اور معافی مانگتے انہوں نے کہا کہ ایک تو وہ وضاحت کر رہے ہیں، یوٹیوب چینل پر آئے تھے وہ، اور وضاحت کرتے انہوں نے محسن بیگ کے بارے میں کہا کہ انہوں نے جو بات کی تھی مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں، کیونکہ میں نے ریحام صاحب کی وہ گندی کتاب نہیں پڑھی، تو مجھے لگا کہ شاید وہ بات کر رہے ہیں چاپلوسی وغیرہ کی. تو میں نے کہا چاپلوسی ہو جاتی ہے، تو میں چاپلوسی کے تک ایگری کرتا ہوں، میں ممکن ہے اس بنیاد پہ مل گیا ہو. پھر انہوں نے کہا مجھے پتا چلا کتاب میں کیا ہے. تو اب میں معذرت کرتا ہوں، مراد سعید میرے بیٹوں کی طرح ہے، میں معافی مانگتا ہوں، مجھے یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی. اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جنرل شعیب صاحب نے فوری طور پر، بزرگ ہیں، بڑے ہیں، ان تمام لوگوں میں جو شو میں بیٹھے تھے سب سے بڑی عمر کے ہیں، ان کا حصہ بھی وہاں پر سب سے کم تھا، اور انہوں نے معافی مانگ لی ہے. باقی جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان میں سے کوئی بھی معافی نہیں مانگے گا، یہ میں آپ کو کلیئر بتا سکتا ہوں. اور یہ لوگ اپنے طرز عمل پہ اسی طرح ڈٹے رہیں گے. اب اس میں کام ہے 2 لوگوں کے کرنے کا. ایک جو انصافینس کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں، کرتے رہنا چاہیے. پی ٹی آئی خود آفیشیلی نہ آئے، انصافینس جواب لیں، حساب لیں، اور ساتھ میں پیمرا کو اس سلسلے میں سخت جواب لینا چاہیے، سخت کارروائی کرنی چاہیے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.